बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और तारीख का सबसे लंबा खिताब जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने कर दिया। जी हाँ, 1 घंटा 48 मिनट का ये खिताब था जो कि उन्होंने स्टेट ऑफ यूनियन के अपने दूसरे दौर का पहला खिताब किया। और इस खिताब में उन्होंने जहाँ अपनी कामयाबियों का जिक्र किया, वहीं पर ईरान के हवाले से अपनी नाकामी का भी ज़िक्र किया। जी हाँ, बिल्कुल कहने को तो उन्होंने जो ख़िताब किया उसमें उन्होंने ये बताया कि उन्होंने दुनिया में जंगें रुकवाई, उन्होंने तारीफ़ भी की हमारे वज़ीर-ए-आज़म की, और ये भी कहा कि उन्होंने मिलियंस ऑफ पीपल्स की जान बचाई। इसके साथ साथ उन्होंने वेनेज़ुएला पर किए जाने वाले अपने ऑपरेशन का ज़िक्र किया और इसे कामयाब करार दिया। और ये भी कहा कि हमने ईरान की जो न्यूक्लियर पावर है उसको ख़त्म कर दिया है। लेकिन आप कहेंगे कि उसके नाकामी का इतराफ़ कहाँ पे है? जी बिल्कुल, उसका नाकामी का इतराफ़ है, क्योंकि अगर उसने न्यूक्लियर पावर ईरान को उसकी एटमी रिएक्टर्स को तबाह बर्बाद कर दिया होता तो फिर ये मुज़ाकरात की ज़रूरत ही नहीं थी, और ये कहने की भी ज़रूरत नहीं थी कि हम ईरान को जो है एटमी इख्तियार नहीं बनाने देंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि ईरान की एटमी टेक्नोलॉजी, जिसका ज़िक्र मैं बारहा कर चुका हूँ, और ख़ुद इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स जो हैं, अमेरिकन इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स, उसके मुताबिक B-2 के ज़रिए जो बॉम्ब गिराया गया था, जिसको ये ग्रेट बॉम्ब ऑफ यूनाइटेड स्टेट 57 कहते हैं, GBU-57, उसने कोई तबाही नहीं मचाई। और ईरान के तमाम एटमी रिएक्टर्स जो हैं वो अपनी जगह पर ना सिर्फ यूरेनियम अफज़दा कर रहे हैं, बिजली बना रहे हैं, बल्कि ईरान उस हद तक यूरेनियम अफज़दा कर चुका जहाँ पर वो एटमी हथियार बना सकता है, यानी एटमी वॉरहेड बन सकते हैं। इस बात का इतराफ़ करने के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने एक और बात कही जो एक मेरी ही खबर की तस्दीक है, और वो थी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तकरीर में ये बात कही कि उन्होंने ईरान ने, यानी उन्होंने ईरान का नाम लिए बगैर ये कहा कि उन्होंने ऐसे मिसाइल्स बना लिए हैं जो बहुत जल्द अमेरिका पहुंचेंगे, यानी ये बैलिस्टिक के ऐसे मिसाइल जो मार्क 15 की स्पीड के साथ या मार्क 20 की स्पीड के साथ उड़ेंगे और मिनटों सेकंडों में अमेरिका पहुंचकर तबाही और बर्बादी कर सकते हैं। मैंने कुछ अर्सा पहले ये एक व्लॉग किया था कि ICBM का तजर्बा किया, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया है। शुमाली कोरिया से ये टेक्नोलॉजी जो है हासिल की ईरान ने, और ईरान ने रशिया की इजाज़त के साथ जो है अंटार्कटिका में इस अपने मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया है, जो अब तक की इतलात के मुताबिक 10,000 किलोमीटर से ज़ायद का फासला तय करने के बाद, यानी पहले वो खला में गया है कोर्स बनाते हुए, जैसे मैं बैलिस्टिक मिसाइल का बताता हूँ उसका तरीक़ाकार है, और कोर्स बनाते हुए वो या इमाम हमीनी सेटेलाइट लॉन्चर से इस बैलिस्टिक मिसाइल को लॉन्च किया गया था। तफ़सीलात मैं बता देता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने तो अपनी तकरीर में सिर्फ ये बात कही कि वो ऐसे मिसाइल बना रहा है जो बहुत जल्द अमेरिका पहुँच जाएंगे, और इसी बात का उसको ख़तरा है, और इसी के मुज़ाकरात वो कर रहे हैं। तो दोनों बातें जो हैं इस बात की तस्दीक करती हैं कि ईरान की बैलिस्टिक मिसाइल टेक्नोलॉजी जो है वो अब बहुत आगे निकल गई, वो इनके हाथ आने वाली नहीं है। वो जो इज़राइल का ख्वाब है कि 300 किलोमीटर तक की रेंज के बैलिस्टिक मिसाइल ईरान बनाए, ईरान इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बना चुका, और ये इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स एटमी वॉरहेड से लेस होंगे, और अगर उस पर हमला हुआ तो वो इनका इस्तेमाल करके भी दिखा देगा। तजर्बा उसने कामयाब कर लिया था, अब उसने सिर्फ इनका इस्तेमाल करना है। और यही खौफ डोनाल्ड ट्रंप के अंदर से जो है वो सामने आ रहा था, और उन्होंने इसी खौफ के तहत इस बात का भी इतराफ़ किया कि कासिम सुलेमानी को उन्होंने, यहाँ जी जनरल कासिम सुलेमानी जो ईरान के अजीम पासदरान इनकलाब के रहबर थे, उनको जो कत्ल किया गया था, उसका इतराफ़ भी डोनाल्ड ट्रंप ने किया है। और उन्होंने कहा कि मैं चाहता ये हूँ कि मुज़ाकरात के ज़रिए ये मामला हल हो। आपका बाप भी यही चाहेगा कि ये मुज़ाकरात के ज़रिए हल हो, क्योंकि ईरान की तमाम की तमाम बैलिस्टिक मिसाइल टेक्नोलॉजी और एटमी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है वो महफूज है। उसको ना आप ख़त्म कर सके, ना इज़राइल ख़त्म कर सका। इज़राइल खैर पहले ही से हमशेर 4 और शहाब 3 से डरा बैठा है, और उसको पता है कि ये बैलिस्टिक मिसाइल रोकना उसके इंटरसेप्टर्स का, या उसके वो जो जिसको वो आयरन डूम कहते हैं, उसके बस की बात नहीं है। अमेरिका अभी गोल्डन डूम नहीं बना सका है, जिसका ऐलान डोनाल्ड ट्रंप ने, अगर आपको याद होगा, जैसे ही इक़्तिदार संभाला था
اس کے بعد اس نے یہ بات کہی تھی کہ وہ امریکہ کے لیے گولڈن ڈوم بنائے گا، اور یہ گولڈن ڈوم بیلسٹک میزائلز کے لیے ہوگا، کیونکہ یہ خلا سے آپریٹ کیا جائے گا اور خلا میں ہی اس کے انٹرسیپٹرز موجود ہوں گے جو خلا میں آنے والے بیلسٹک میزائل کو وہیں پر تباہ کر دیں گے۔ اس وقت اس کے ذہن میں شاید DF-17 اور DF-41 چائنا کے میزائل ہیں وہ تھے، لیکن ایران اس حد تک آگے چلا جائے گا، یعنی ایران اپنی ٹیکنالوجی کو اس حد تک بڑھا لے گا کہ امریکہ تک اس کے میزائل جائیں گے۔ تو اس کا اعتراف آج اپنی اسٹیٹ آف یونین خطاب میں، جو تاریخ کا سب سے لمبا خطاب ہے، اس سے پہلے بل کلنٹن نے شاید 1 گھنٹہ 40 منٹ کا خطاب کیا تھا، اور اس کے بعد یہ خطاب جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا 1 گھنٹہ 48 منٹ پر محیط ہے، یعنی ایک ریکارڈ تو بنا لیا لیکن اعتراف بھی کر لیا کہ ایران ان کے قابو میں آنے والا نہیں ہے۔ سفارتی طور پر وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے معاملہ حل ہو، لیکن یہ معاملہ اس لیے حل نہیں ہوگا کہ آئے روز آپ کوئی ایسی حرکت کرتے ہیں جس سے ایران کے پاسداران انقلاب یا ایران کے جو لیڈرز ہیں ان کو اشتعال دلایا جائے۔ کل میں نے ایک ویلاگ اس پر کیا تھا کہ آپ کی طرف سے، ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کچھ ایسے SMS جو ہیں ایرانی قوم کو موصول ہوئے، جس میں آپ نے کہا کہ آپ مین آف ورڈز ہیں اور آپ مین آف ایکشن ہیں اور آپ ایکشن لیں گے، یعنی آپ ڈرانا چاہ رہے تھے۔ لیکن آج مجھے خود ایک ڈونلڈ ٹرمپ ڈرا ہوا شخص لگا، اس کا وہ ڈر رہا ہے ایران کے نیوکلیر پروگرام سے، وہ ڈر رہا ہے ایران کے بیلسٹک میزائل سے، اور وہ ڈر رہا ہے اس جنگ کے اس نتیجے سے جس میں شاید امریکہ کو اپنی شکست سامنے نظر آ رہی ہے۔ اسے نظر آ رہا ہے کہ کوئی خلیجی ملک اس کے حق میں، اس کے ساتھ اس جنگ میں موجود نہیں ہے، کہیں سے اس کو رسد نہیں مل سکتی ہے۔ اسرائیل خود بھی یہ کہہ رہا ہے کہ ایرانی میزائل کا نشانہ اگر امریکہ حملہ کرے گا تو ایرانی میزائل کا نشانہ اسرائیل بنے گا، اور اس بات کا اظہار نتن یاہو کر چکے ہیں، اور اندرون خانہ وہ بھی ایران کے ساتھ کچھ ایسا رابطہ قائم کرنا چاہتے ہیں کہ نہ ایران ان پر میزائل برسائے، نہ وہ ایران پر حملہ کریں۔ اس حوالے سے خبر آئی بھی تھی کہ روس اس میں میڈیٹر کا جو ہے رول پلے کر رہا ہے، تو امریکہ کو اسرائیل سے بھی اس جانب کی رسد یا اس جانب کے کوئی کیا کہنا چاہیے سپورٹ جو ہے وہ نہیں ملے گی، جیسے قطر، بحرین، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے انکار کیا ہے کہ ان کے فوجی اڈے جو ہیں ایران کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتے۔ ڈرے ہوئے شکست خوردہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ہے تقریر سننے لائق ہے۔ بہت ساری باتیں انہوں نے کی، وہ بہت ساری ڈرگز کے نام لیے، انہوں نے نکولس مڈورو کا بھی نام لیا اور کامیابی اس کو قرار دیا، 8 جنگیں بند کرانے کا ذکر کیا ملین آف پیپلز کو، اور وہ بتانا یہ چاہ رہے تھے کہ انہوں نے ٹیرف لگا کر امریکہ کی اکانومی کو کھڑا کیا۔ پھر اس کے بعد وہ مختلف جو جیسے فنٹنائل ہے، ایک زہریلی مہلک نشیلی دوا، اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ یہ مہلک ہتھیار ہے اور ہمارے نوجوانوں کو کھا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں انشورنس کو پیسے نہیں دوں گا۔ تقریر میں 1 گھنٹہ 48 منٹ میں آخر وہ بہت ساری چیزیں بولی اور اپنی پالیسی بیان کی، بائیڈن کی بد تعریفی کی، اور کہا کہ اس کے دور میں مالی بحران کا شکار ہوا، لیکن ٹیرف کو انہوں نے نافذ کر کے اپنے ملک کی معیشت کو مضبوط بنایا، لیکن ایران سے شکست کا اعتراف کیا، جس کی مجھے دل سے خوشی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔